ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ तो उधरों 5 मिनट होर लाने पै जाते हैं मजमा उठाने वास्ते। और वैसे भी मोमिनीन के सामने तो बात करने की इतनी ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि मोमिन होता ही वो है जो नमाज का पाबंद होता है। और मैं तो कहा करता हूँ जी, नमाज नहीं पढ़नी तो मातम च भी ना आया कर, नमाज नहीं पढ़नी तो मजलिस च भी ना आया कर। क्यों? ए बस कौड़ी जी गल सुन लेना, ए तो बात कोई गल नहीं करांगा। क्यों कह रहे हैं कि नमाज नहीं पढ़नी तो मजलिस भी ना आना? क्यों? क्योंकि ये जिक्र है पाकों का, इसमें वही आ सकता है जो पाक हो। और याद रखना, जो नमाज नहीं पढ़ता ना, उसके बारे में कुरान क्या कहता है? फरमाता है अकीमुस्सलात वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाज पढ़ो मुशरिक ना बनो, नमाज कायम करो मुशरिक ना बनो। ये मुशरिक होता क्या है? कुरान में अल्लाह कहता इन्नमल मुशरिकून नजस, याद रखना मुशरिक होता ही नजस है। अच्छा, जो नमाज नहीं पढ़ता कुरान क्या कहता है? वो दरबार मुशरिक है। और मुशरिक कुरान कहता है कि नजस होता है, और पाकों के जिक्र में नजस बंदे का काम नहीं। इसलिए मजलिस में आना है तो नमाज पढ़ा कर। अच्छा, जेड़े नाराज नहीं हुए वो दरूद पढ़ दियो। ये नमाजें हो रही किसने बताया? मुस्तफा ने। ये दीन की एक एक अमली, एक एक एतकादी, एक एक अकूदी, ये सारी इबादत की 3 किस्में हैं: अमाल, अकूद, हकूक। तो जो करिएगा, अब मैं इस तरफ नहीं बढ़ता चूंकि बात लंबी हो जाएगी। ये सब किसने बताए? मोहम्मद मुस्तफा ने। और खुदा की कसम बताया मेरे रसूल ने। आज ये जितने मुसलमान इबादतें कर रहे हैं, ये इसलिए कर रहे हैं कि मेरे मोहम्मद ने कहा नमाज पढ़ो जन्नत मिलेगी, रोजा रखो जन्नत मिलेगी, मस्जिद बनाओ जन्नत मिलेगी, मस्जिद में पंखा लगवाओ जन्नत मिलेगी, मस्जिद में आराम के लिए इबादत के लिए एहतमाम करो जन्नत मिलेगी। ये वादा है मोहम्मद का कि अमल तुम करो जन्नत खुदा देगा। और इसी वादे पे दीन कायम है, नमाजें हो रही हैं, अजानें हो रही हैं। ये सारा दीन खड़ा है वादा मोहम्मद पे एतमाद करके। तवज्जो करिएगा, ये जितने लोग नमाज पढ़ने जाते हैं, ये धुंध पड़ रही हो, सर्दियों की ठंडी रातें हो, और अल्लाह सुबह घर की गर्मी छोड़ के, बिस्तर की गर्मी छोड़ के लोग मस्जिद में जाते हैं। ये नमाज पढ़ने पे को मस्जिद के मौलाना साहब या मस्जिद की इंतजामिया किसी को कोई पैसे देती है, कोई रुपया देते हो? हमारे यहाँ तो नहीं देते, यहीं आपके चक में कहीं देते हो, साहिवाल शहर में देते हो? नहीं। ये लोग क्यों बिस्तर की गर्मी छोड़कर, ठंड के मौसम में गुजर कर, ठंडे पानी से वुजू करके अल्लाह अकबर कह के मुसल्ले पे खड़े होते हैं? इसलिए कि मोहम्मद ने वादा किया था नमाज पढ़ोगे तो जन्नत मिलेगी। भाई इसीलिए है ना, नमाज पढ़ोगे तो जन्नत मिलेगी। ये अभी गर्मी आ रही है, रमजान भी आ रहा है, सुबह से लेके शाम तक, रात तक, कुछ ने शाम तक, कुछ ने रात तक भूखा रहना है, प्यासा रहना है। प्यास भी होनी है, पानी फिर भी नहीं पीना। ये प्यासे क्यों हैं, भूखे क्यों हैं? ये रोजे में हैं। ये रोजा किसने बताया? मोहम्मद ने। रख क्यों रहे हो? कि मोहम्मद ने कहा था रोजा रखोगे तो जन्नत मिलेगी। ये सारे अमाल जितने भी हो रहे हैं, लोग अल्लाह को यकता मानते हैं तो मोहम्मद के वादे पे एतमाद करके, मोहम्मद को रसूल मानते हैं तो मुस्तफा के वादे पे एतमाद करके। यानी वादा मामूली चीज नहीं, वादा वो अमल है जिस पे पूरा दीन इस्लाम खड़ा है। तेरे मेरे वादे नहीं, मोहम्मद के वादे पे दीन खड़ा है। आ फिर बता, मेरे मोहम्मद ने दीन की तबलीग में पहला वादा कब और कहां और किसके साथ किया? ओए हो, ओए हो, जियो, सलामत रहो भाई। यार ऐसे ने जिनके दिलों में अली बसता है, यक ज़बान नाराए हैदरी। मेरे मोहम्मद ने तारीख इस्लाम का, तबलीग इस्लाम का पहला वादा कब, किस जगह पर,
کس کے گھر میں، کس منزل پر، کس کے ساتھ کیا؟ میرا محمد غار حرا میں جاتے تھے، اکیلے نہیں جاتے تھے، ساتھ میں 11 سالہ بچہ بھی ہوتا تھا۔ محمد قیام میں ہوتے تھے، وہ بھی قیام میں ہوتا تھا۔ محمد رکوع میں ہوتے تھے، وہ بھی رکوع میں ہوتا تھا۔ محمد سجدے میں ہوتے تھے، وہ بھی سجدے میں ہوتا تھا۔ جو محمد کرتا تھا ویسے ہی وہ بچہ بھی کرتا تھا۔ بھئی آپ کے ذہن میں واقعہ موجود ہے کہ ایک مرتبہ رسول خدا کے بابت خبر ابو طالب کو نہیں پہنچی۔ ابو طالب چلتے ہوئے تلوار کو بے نیام کیے ہوئے اپنے عزیزوں کو ساتھ لیا، اپنے غلاموں کو ساتھ لیا، اور حرم کعبہ میں بیٹھے ہوئے بت پرستوں کے پہلوؤں میں غلاموں کو بٹھا دیا۔ غلاموں کے ہاتھوں میں نیمچے تھے، چھپائے ہوئے تھے اباؤں میں، اور ادھر حضرت ابو طالب ابو جہل کے سر پہ آئے اور کہا میرا محمد کہاں ہے؟ میرا محمد کہاں ہے؟ کہنے لگا مجھے اس گھر کی قسم مجھے خبر نہیں، مجھے خبر نہیں۔ پتا تھا کہ ابو طالب کس کی قسم کو مانے گا، لات منات عزا کی یا گھر والے کی؟ کہا اس گھر کی قسم، اس گھر کے رب کی قسم مجھے خبر نہیں ہے۔ کہا میں ڈھونڈنے جا رہا ہوں، اور ساتھ میں بیٹھے ہوئوں کو اشارہ کیا جب تک پلٹ کے نہ آؤں ان کو اپنی جگہوں سے اٹھنے نہ دینا، اور اگر اشارہ کروں تو ہلنے نہ دینا، ہلنے نہ دینا۔ چلے ابو طالب، ساتھ میں حضرت ابو طالب کے جناب حکیم بن نفیل بن حکیم بھی ہیں، حضرت عباس بن عبد المطلب بھی ہیں۔ حضرت ابو طالب کے ساتھ 4-5 افراد بنی ہاشم کے، قریش کے خاندان کے افراد ساتھ ساتھ ہیں۔ کیا دیکھا کہ ایک گھاٹی میں، ایک ٹیلے کی اوہڑ میں مصطفیٰ عبادت کر رہے ہیں، ساتھ میں پہلو میں علی ہیں، پہلو میں علی ہیں، وہ بھی عبادت کر رہے ہیں، دوسرے پہلو میں جعفر طیار ہے، وہ بھی عبادت کر رہے ہیں۔ یعنی ایک محمد کے دائیں بھی ابو طالب کا بیٹا، محمد کے بائیں بھی ابو طالب کا بیٹا۔ اب میرا محمد عبادت کر رہے ہیں، ابو طالب نے دوستوں کو اشارہ کیا، ساتھیوں کو اشارہ کیا، سب کھڑے ہو گئے، سب رک گئے۔ ادھر میرے محمد نے سلام کہا، ادھر ابو طالب آگے بڑھے، کہا بھتیجے تیری تھوڑی دیر کی مجھ سے جدائی نے مجھے تڑپا دیا، تیری تھوڑی دیر کی جدائی نے مجھے تڑپا دیا۔ ایک صاحب، خود عباس بن عبد المطلب کہتے ہیں کہ حکیم بن نفیل بن حکیم آگے بڑھا اور علی سے پوچھنے لگا بچے تو یہ کیا کر رہا تھا؟ کہا وہی کر رہا تھا جو میرا مولا کر رہا تھا، وہی کر رہا تھا جو میرا مولا کر رہا تھا۔ ابو طالب نے کہا جیسے دیکھو محمد کو کرتے ویسے کرو، پس ہم اپنے باپ کے حکم کی تعمیل میں اپنے مولا کی اتباع میں اللہ کی عبادت کر رہے تھے۔ میرا محمد غار حرا میں خدا نے پیغام دیا، اقرا میرا محمد پڑھیے، اور یاد رکھیے یہ جبرائیل میرے محمد کو پڑھانے نہیں آیا تھا، وہ تو پیغام دینے آیا تھا۔ سنو گے جملہ، جبرائیل کی مجال نہیں کہ وہ میرے محمد کو پڑھائے، جبرائیل تو خود اس کا شاگرد ہے جو محمد کے ہاتھوں کا پڑھا ہے۔ جبرائیل تو خود شاگرد ہے، شاگرد مصطفیٰ کا۔ تو جو کریے گا، دامن وقت میں گنجائش نہیں، میں جلدی سے آگے بڑھوں۔ پیغام پہنچا، مصطفیٰ نے پیغام سنا، چلتے ہوئے خدیجہ کے گھر میں آئے۔ خدا کی قسم جو نسلوں سے انتظار میں تھے نا کہ کب پیغام خدا آئے، وہ پیغام سن کے ڈرے نہیں۔ اوئے ہوئے، وہ عقل کہتی ہے، عقل سے سوچو نا بابا، وہ ڈر سکتے نہیں، ڈرے نہیں۔ چلتے ہوئے خدیجہ مبارک ہو، خدا نے ہمیں اذن رسالت تبلیغ عطا کر دیا، تبلیغ رسالت کا اذن عطا کر دیا۔ تو جو کریے گا، اب چند دن گزرے، پھر جبرائیل آئے۔ خدا فرماتا ہے وَانذِرْ عَشِیرَتَکَ الْأَقْرَبِینَ، میرا محمد سلامت رہے، میرا محمد اپنے خانوادے کے قریبی رشتہ داروں کو بلاؤ اور تبلیغ دین،
اب یہ پیام آیا ہے خدیجہ کے گھر میں، محمد خدیجہ کے گھر میں، کہا علی سے، علی آؤ. چلتے ہوئے محمد ابو طالب کے گھر کے باہر آئے اور آ کے کہا، سننا بس آرام سے سننا، چچا جان اللہ نے خانوادے کو جمع کر کے اپنے دین کے پیغام کے پہنچانے کا حکم دے دیا. ابو طالب نے کہا، نور چشم پریشانی کا کیا مسئلہ، یہ گھر حاضر ہے، یہ گھر حاضر ہے. کہا علی جاؤ، فقط بنی عبد المطلب کو، بنی ہاشم کو نہیں، بنی ہاشم کو نہیں، بنی عبد المطلب. حضرت ہاشم کی 2 شادیاں ہیں، ایک مکہ میں جس سے حضرت اسد مولا علی کے نانا ہیں، اور دوسری شادی یثرب میں، مدینہ میں، قبیلہ بنو حزام میں جناب سلمہ بنت عمر کے ساتھ، جس سے حضرت عبد المطلب شیبۃ الحمد، حضرت عبد المطلب رسول کے دادا ہیں. توجہ کریے گا، یعنی ہاشم کے 2 بیٹے، ایک ہے مکہ میں جس کا نام ہے اسد، ایک ہے شیبۃ الحمد مدینہ میں جس کا نام ہے عبد المطلب. توجہ کرنا، عبد المطلب کا پوتا ہے علی، اسد کا نواسا ہے علی. اب توجہ کریے گا، بس آگے بڑھتا ہوں جلدی سے. صرف بنی عبد المطلب کو، حضرت عبد المطلب کے 10 بیٹے ہیں. ایک بیٹا رسول کے دنیا میں آنے سے پہلے انتقال کر گیا، حضرت عبداللہ دنیا سے چلے گئے. اب 9 بیٹے ہیں. یہ 9 بیٹوں کو دعوت ہے، 9 بیٹوں کے بیٹوں کو دعوت ہے، ان کے بیٹوں کو دعوت ہے. یعنی صرف عبد المطلب کی اولاد کو بلایا گیا. علی اور محمد سمیت یہ کل 42 افراد تھے. کتنے؟ ہاں تاریخ میں ان کے نام لکھے ہیں. کتنے افراد تھے؟ 42 افراد تھے. کتنے افراد؟ صرف اولاد عبد المطلب. یہ اسلام کا پہلا پیغام میرے محمد نے دینا چاہا ہے، اور اس دعوت میں 42 افراد ہیں. دعوت رکھی گئی ہے ابو طالب کے گھر میں. کھانے کا اہتمام کیا ہے بنت اسد نے، فاطمہ بنت اسد نے. کھانا تقسیم کیا ہے جعفر و علی نے. توجہ کرنا، یہ پہلا دن ہے، کھانے کا اہتمام ہے، دعوت علی نے دی ہے، میزبان محمد ہیں، گھر ابو طالب کا ہے. یا رسول اللہ، آپ کے پاس تو ابو طالب کے صحن سے بڑا صحن ہے. آپ کے پاس جو گھر ہے وہ مکہ کا سب سے امیر گھر، مکہ کا سب سے منزلوں کے حساب سے بلند گھر، مکہ کا سب سے وسیع گھر، مکہ کی سب سے بڑی بڑی بلند سفیلوں والا گھر، فصیلوں والا گھر، خدیجہ کا گھر محمد کے قدموں میں ہے. خدا کی قسم، ابو طالب اس ہستی کو کہتے ہیں کہ محمد اپنا گھر چھوڑ کے جس گھر میں اسلام کا پہلا پیغام دے اس کو سہل ابو طالب کہتے ہیں. جیو سلامت رہو. ابو طالب، یار دونوں ہاتھ اٹھا کے یک زبان نعرہ حیدری. میں آندا ہوں نا، میں سید ہے، میں تو صدقہ نہیں لگتا، نہ صدقے دا نعرہ لگتا ہے تو نہ ان صدقہ لگتا ہے. ٹھیک ہے، اس لیے معذرت. دونوں صلوات محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد. نہیں ایسے نہیں، محبت کے ساتھ درود ہو پر محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد. ابو طالب کے گھر میں دعوت ہوئی، دسترخوان چنا. 2 افراد میزبان ہیں، باقی 40 افراد دسترخوان پر ہیں. محمد بھی دسترخوان پہ ہیں، ابو طالب بھی دسترخوان پہ ہیں، حارث بھی دسترخوان پہ ہیں، حجل بھی دسترخوان پہ ہیں، حمزہ بھی دسترخوان پہ ہیں، عباس بھی دسترخوان پہ ہیں، ابو لہب بھی دسترخوان پہ ہے. یہ سارے یعنی جنتی بھی دسترخوان پہ ہیں، جہنمی بھی دسترخوان پہ ہیں. اے محمد نے نیڑے بیاں جنت نہیں لبنی. ہاں ابو لہب بھی جانتی، ہاں نہیں، اتباع کی ہے جنت ملے گی. توجہ کریے گا، 40 افراد دسترخوان پہ 2 بانٹ رہے ہیں، جعفر اور علی دے رہے ہیں، بنانے والی فاطمہ بنت اسد. کھانا ختم ہوا. ابو لہب نے اپنی خباثت سے کام لیتے ہوئے اپنا ایک ٹولہ بنایا اور تھوڑا سا خبر مل رہی ہے کہ پیام کیا دینے جا رہے ہیں.
میں کہتا ہوں ابو لہب دشمن اسلام کو خبر ہے اور میرا محمد کسی عیسائی سے پوچھے گا میں نبی بن گیا؟ اسلام کے ساتھ ظلم ہوا ہے نا تاریخ اسلام میں. ہاں سوچنے کی ضرورت ہے. تو جو کریے گا ابھی لوگ اٹھے, ابو طالب نے اٹھنا چاہا, محمد نے اشارہ کیا چچا بیٹھے رہو, پہلے ہلا لئیے پھر دساں گے. اگلے دن پھر آیا, پھر دعوت ہے, پھر یہی افراد ہیں, صرف عبد المطلب کی اولاد ہے. تو جو کرنا, پھر کھانا کھایا, پیٹ فل ہوا, پھر اٹھے, محمد نے پھر جانے دیا. اب تیسرا دن آیا, آج کھانے کا دسترخوان وسیع ہے. پہلے صرف اونٹ کا گوشت تھا, آج بکرے بھی ہیں, مرغ مسلم بھی ہے. تو جو کرنا, مرغ مسلم بھی ہے, ساری دعوت سجی ہے, سرید بھی بنی ہے, پلاؤ بھی بنا ہے, وہ بکرے کے دمبے میں چاول بھر کے وہ بھی بنا ہے, اور 8 سے 10 کھانے دسترخوان پہ چنے ہیں. آج لوگوں نے مسرت و شادمانی سے کھایا, مگر ابھی کھانے کا اختتام نہ ہوا تھا. کیا دیکھا؟ دروازے پہ ایک بوڑھا شیر ہے, تلوار کو بے نیام کر چکا, تلوار کو بے نیام کر چکا, اور کہہ رہا ہے یا محمد کم بے اذن اللہ, محمد میرے حکم سے نہیں, اللہ کی اجازت سے اٹھ. تو ابو طالب کا ایمان تلاش کرتا, خدا کی قسم ایمان کا پیغام جو سب سے پہلے ابو طالب کے سین میں محمد نے سنایا ہے, وہ بعد از حکم خدا فرمان ابو طالب سے جاری ہوا. کم یا سیدی محمد فقل مقال ربک, اے میرے سردار محمد اٹھ کھڑا ہو اور وہ فرما دے جو تیرے رب نے تجھے حکم دیا ہے, وہ فرما دے. تو جو کرنا, اب وہ جو ہلے بھی تھے نا وہ بھی بیٹھ کے ہم تو سیدھے ہو رہے تھے. اب میرا محمد تیسرے دن کھڑے ہوئے, کھڑے ہو کے میرے محمد تو جو کرنا, پورا دین وعدے پہ. کس کے وعدے پہ؟ محمد کے وعدے پہ. پورے کا پورا اسلام چل رہا ہے محمد کے وعدے پہ. یہ جہاد ہو رہے ہیں محمد کے وعدے پہ, خیراتی ہسپتال چل رہے ہیں محمد کے وعدے پہ, یہ روزوں میں افطاریاں ہوتی ہیں محمد کے وعدے پہ, مسجدیں آباد ہیں محمد کے وعدے پہ, مدرسے چل رہے ہیں محمد کے وعدے پہ, مولوی پل رہے ہیں محمد کے وعدے پہ. یہ سارا دین کھڑا ہے میرے محمد کے وعدے پہ. اور پہلا وعدہ میرے محمد نے کب کیا؟ توجہ کرنا, میرا محمد کھڑے ہوئے, صحن ابو طالب ہے, وانذر عشیرتک الاقربین کی دعوت ہے, یہ پہلا پیام اسلام ہے. اس اسلام کے پہلے پیام میں میرے محمد نے 3 سطریں کہی ہیں, 3 جملے کہی ہیں, بس یہی سنو, نتیجہ لو. زحمتوں کو سمیٹ دیا. میرے محمد کھڑے ہوئے اور فرمایا ان اللہ تبارک و تعالی بعثنی نبیا, اللہ نے مجھے اعلان رسالت کا حکم دے دیا. من اللہ, بس یہی اعلان ہے میرے محمد کا. اللہ نے, کدی یہ بیس ہوندی نا, اللہ نے بیس ہوندی تو مراد سپیکر دی بیس, پیچھے ہٹیاں آواز نہ خراب ہوندی. درود محمد وآل محمد. ایسے نہیں بھائی, محبت کے ساتھ چھلکتا ہوا درود بھائی محمد وآل اللہم صلی علیہ. اللہ نے مجھے تبلیغ رسالت کا حکم دے دیا, یہ اعلان ہوا. اگلا سننا جملہ, من الذی, من الذی, من ہوا ناصری فی دین اللہ, تم میں کون ہے. 42واں دروازے پہ 41واں بات کر رہا ہے. 40 لوگ دسترخوان پر بیٹھے ہیں. میرے محمد نے 40 لوگوں کی طرف دیکھا اور میرے محمد نے جملہ ارشاد فرمایا کہ ان اللہ, پروردگار عالم نے, ان اللہ تبارک و تعالی قد بعثنی نبیا, مجھے اللہ نے اعلان رسالت کا حکم دیا. من الذی, من ہوا ناصری فی دین اللہ, تم 40-41 میں سے کون ہے جو آج میرا مددگار ہونے کا اعلان کرتا ہے؟ سلامت رہو, سلامت رہو. من الذی, من ہوا ناصری فی دین اللہ, کون ہے جو آج میرا مددگار ہونے کا اللہ کے دین کے راستے میں اعلان کرتا ہے؟ اور صرف
फी सबीलिल्लाह ऐलान नहीं होगा, मन होवा नासरी फी दीनिल्लाह होवा वसीयी व वजीरी व खलीफाती मिन बादी। और याद रखो, मैं मोहम्मद तबलीग इस्लाम की इब्तदा में पहला वादा दीन की सरहदों पे रख रहा हूं। तुम 40 में 41 में जो आज मेरा मददगार होने का ऐलान करेगा, वो मेरे बाद मेरा वसी भी है, मेरा वजीर भी है, मेरे बाद मेरा खलीफा भी है। तो जो करना, ये कहते ही मेरे मोहम्मद ने कहा फतम कलामी, मेरी बात मुकम्मल हो गई। 3 दिन खिलाने के बाद 3 बातें, 3 बातें। अच्छा सुनिएगा, मेरे मोहम्मद ने पहले 3 साल 27 रजबुल मुरज्जब 40 आमुल फील से लेकर 43 आमुल फील तक तबलीग सिर्फ घर में की है, बाहर नहीं। अब पहला मुसलमान घर में से ही होगा। फिर दुरूद तो भेजा मोहम्मद वाले मोहम्मद। बस फरमाया फतम कलामी, मेरी बात खत्म हुई। अल्लाह ने मुझे तबलीग रसालत का हुक्म दे दिया। तुम में कौन है जो मेरी मदद का आज ऐलान करता है? जो ऐलान करेगा वो मेरे बाद मेरा वसी भी है, वजीर भी है, मेरे बाद मेरा, सारे बोलो मेरे बाद मेरा। भाई जिसका बिला फसल पे ईमान है वो तो बोले मेरे बाद मेरा खलीफा भी है। मेरी बात मुकम्मल हुई, मेरी बात मुकम्मल हुई। इधर मोहम्मद ने बात को तमाम किया, तमाम किया। उधर मजमे में सकूत है। थोड़ी देर खामोशी रही, थोड़ी देर खामोशी रही, ना कोई उठा ना कोई बोला। थोड़ी देर बाद, खामोशी के थोड़ी देर बाद, एक 11 साला बच्चा खड़ा हुआ। जियो सलामत रहो। किताब में ऐसे लिखा, मैं इसलिए वैसे पढ़ रहा हूं, वरना वो बच्चे भी बच्चे नहीं होते। यकीन ना आए, कोई अजदर से पूछे, कोई अबू जहल से पूछे। एक 11 साला बच्चा खड़ा हुआ और कहने लगा, सुनना, सहबाने मुअर्रिखीन ने, सहबाने तारीख ने यही लिखा। एक 11 साला बच्चा खड़ा हुआ, उसने 39 लोगों को देखा, फिर 41वां जो दरवाजे पे था उसको देखा, फिर 42वें के कदमों में निगाहें की, कदमों में निगाहें की। यार जुमले ही होते हैं ना। कदमों में निगाहें की और कहा या रसूल अल्लाह। हाय हाय हाय, नहीं नहीं, साहिवाल दा ना फतीन मजमा होवे तो जुमला इंजे थल्ले टुर जाए। नहीं, खुदा की कसम इस मंजिल पे कहा करता हूं, या रसूल अल्लाह कहकर साइकिल से उठ के बाजारों में बैठना और है, या रसूल अल्लाह के नारे लगाकर पराडो से उठ के, साइकिल से उठ के पराडो में बैठना और है। और तारीख अमकान में सबसे पहले जाते मोहम्मद को रसूल अल्लाह कहना अबू तालिब के बेटे का काम है। कहा या रसूल अल्लाह, जियो यार, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। सुनना यार, या रसूल अल्लाह। तहर तारीख वाले ने लिखा, अगरचे मेरी टांगे पतली हैं, भाई जुमले यही हैं, अगरचे मेरी टांगे पतली हैं, मेरे बाजू कमजोर हैं, मैं सिन में इन सब से छोटा हूं। अगरचे मेरी टांगे पतली हैं, अगरचे मेरे बाजू कमजोर हैं, अगरचे सिन में, साल में, उम्र में मैं इन सब से छोटा हूं, मगर या रसूल अल्लाह मैं आपके दुश्मनों की आंखें फोड़ दूंगा, बाजू तोड़ दूंगा, उनकी गर्दनें काट दूंगा। रसूल ने उसी मंजिल पर आगे बढ़ के अली को सीने से लगाया, सीने से लगाया, अली को सीने से लगाया। नतीजा सुनो यार, अली को सीने से लगाया और कहा अल यौम अंत वसीयी व वजीरी व खलीफत मिन बादी
या अय्युहल अक़रबईन हाज़ा वलियुकुम हाज़ा वसीय्यी व वलियुकुम व अमरुहु नाफ़िज़ुन अलैकुम। ए मेरे रिश्तेदारों, ये आज के दिन से मेरा वली भी है, मेरा वसी भी है, मेरा वजीर भी है, और इसका हुक्म मानना तुम सब पे वाजिब है। जो अल्लाहुम्मा सल्ली बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। एक फिर भी मोहब्बत भरी सलात है मोहम्मद। जियो सलामत रहो भाई, सलामत। सलवार तेंज पड़ी नहीं जिवें छड़ दें। अजी मेरे 17 मिनट पे ने। अच्छा एक दरूद है मोहम्मद वाले मोहम्मद। कोई नहीं, पिछले महल्ले वालों तुसी थोड़ा जोर ला के पढ़ लो, कुछ फर्क नहीं। इजाजत है जी? बिस्मिल्लाह जी। मौला सामने रखे तो जो करना। या रसूल अल्लाह, अगरचे मेरी टांगें पतली हैं, मेरे बाजू कमज़ोर हैं, अगरचे सिन में मैं इन सब से छोटा हूँ, मगर या रसूल अल्लाह, मैं आपके दुश्मनों की आंखें फोड़ दूंगा, उनके हाथ तोड़ दूंगा, उनकी गर्दनें काट दूंगा। रसूल ने सीने से लगाया, कहा ये आज के दिन से मेरा वसी भी है, मेरा वजीर भी है, मेरे बाद मेरा खलीफा भी है, और तुम्हारे ऊपर इसकी इताअत वाजिब है। व अमरुहु नाफिजुन अलैकुम, इसका हुक्म मानना तुम सब पर वाजिब है। ये 42वां कह रहा था, 41वें के बारे में कह रहा था, 40 लोगों को मुखातिब करके कह रहा था, और कहा सलामुन अलैकुम। मेरा खुतबा भी ख़त्म, मेरी बात भी ख़त्म। जब ये जुमला कहा ना, अबू तालिब की बढ़ी हुई तलवार नियाम में आई। अबू लहब गुस्से में तिलमिलाता हुआ अपने हवारियों समेत उठा। ये 7 अफराद चले। इधर अबू तालिब ने दरवाज़ा छोड़ा, ये दरवाजे की तरफ बढ़े। सही वाला ले जुमला ना ज़ाया होने दियो जे, जिवें पिछे मेरे नाल टुर रहे हो ना, ऐस मंजिल ते मेरे नाल रहे हो जे, खुदा दी कसमें। इधर अबू लहब आगे बढ़ा, उधर अबू तालिब वापस पलटे। इधर जहन्नम का सरदार आगे बढ़ा, उधर जन्नत के सरदारों का दादा आगे हटा। हाँ बस तो जो करना। अबू लहब ने अबू तालिब को देखा और कहा मबरूक लक या सैयदी, ऐ सरदारे बनी हाशम, तुझे मुबारक हो। सुनना, ताना दिया ताना। इन्ना इब्नों का इमामों का व वलियोक व अमरहु नाफिजुन अलैक। देख तेरे बेटे का हुक्म तुझ पे मोहम्मद ने वाजिब कर दिया, अब अपने बेटे की इत्तबा कर, वो तेरा इमाम ठहरा। ये कह के अबू लहब आगे बढ़ा। अबू तालिब ने आवाज दी, या अबा लहब फस्मा कलामी। अबू लहब ऐसे नहीं, बात की है तो मेरी भी सुन। बात की, जियो भाई जियो, सलामत रहो। सैयद हूं, तुम्हारे लिए दुआ दे रहा हूं, मिंबर के सीने से दुआ दे रहा हूं, खुदा तुम्हारी इज्जतों में रिस्क में इजाफा दे। सुनना जुमला। कहा फस्मा कलामी, मेरी भी बात सुन। सुन, इन सैयदी मोहम्मद, मोहम्मद मेरा सरदार है। अना मतबूउन लिकुल्लि अमरे, मैं उसके हर अमर की इत्तबा करूंगा, चाहे वो मेरे बेटे को मेरा इमाम बनाए, मौला बनाए, आका बनाए। जी मैं अल्लाह सलामत रहे जी। मैं उसके हुक्म की तबाह करूंगा। सुनना भाई, अब ये 2 भाइयों की बातें हुई।
बड़े भाई की, छोटे भाई की। बड़े भाई ने कहा जो आज मेरी मदद का ऐलान करेगा वो मेरा वसी भी है, मेरा वजीर भी है, मेरे बाद मेरा खलीफा भी है। छोटे भाई ने कहा कि मैं आपका मददगार हूं, आपके दुश्मनों की आंखें फोड़ूंगा, आपके दुश्मनों के बाजू तोड़ूंगा, उनकी गर्दनें काट दूंगा। तवज्जो करना, ये छोटे भाई ने जो वादा किया पूरा किया या नहीं किया? बोलो भाई, सारे बोलो भाई। जिसका ईमान है कि अली ने वादा पूरा किया या नहीं किया? अच्छा, सवाल मैं करता हूं, शिया सुन्नी भाइयों, जवाब तुम दे देना। तुमने अली अली कहना है और खत्म कुरान हो जाना है। हर आवाज पे खत्म कुरान का सवाब लेना चाहते हो ना? सवाल मेरा होगा, जवाब तुम्हें अली कह देना, खत्म कुरान होगा। मगर खत्म कुरान होता है हाथ खड़ा करके अली कहने से। मैं पहले ये रवायत पेश कर चुका हूं, सुनना। ये छोटे भाई ने वादा पूरा किया या नहीं किया? किया या नहीं किया भाई? किया या नहीं किया? जब ये शरीर माओ की नजस औलादें मेरे मोहम्मद को पत्थर मारते थे तो वो खजूर की गुठलियों से कौन दफाए मोहम्मद करता था? भाई बोलो अली, बोलो भाई। हमारा इमाम तो वो है कि जिसका नाम जन्नत में भी गूंजेगा। मेरा इमाम वो है जिसका नाम कोई भी उठाए फखर से उठाता है, जिसका नाम जन्नत में गूंजेगा। जन्नत में सकू है, शोर नहीं है, शुगल नहीं है, वहां पे शोर और गुल नहीं है। कुरान कहता है, मेरा मोहम्मद कहते हैं, इन्नी ज़ारल जन्ना। जब मैं मेराज पे गया मुझे जन्नत की सैर करवाई गई। इन्नी रायतुल जन्ना फीहा अबवाबन कसीरा। मैं जब जन्नत में गया तो 5-7 नहीं, कई दरवाजे हैं। हर महल का दरवाजा, हर घर का दरवाजा, हर हुजरे का दरवाजा, हर कमरे का दरवाजा, खुद जन्नत के दरवाजे। फरमाया फिलहा दारुन कसीरा, इन्नी ज़ारल जन्ना फीहा अबवाबन कसीरा। उसमें कई दरवाजे थे। व अलैहा दुक्कतुन, हर दरवाजे पे जंजीरें दर थी। व इज़ा दुक्कता दक्कन व जन्नत व हन्नत व कालत या अली या अली या अली या अली। जी हाँ भाई, खुदा की कसम, मेरा मोहम्मद ने कहा कि मैं जन्नत की बुलंदियों पे गया, मैंने जन्नत की सैर की। उसमें कई दरवाजे थे, हर दरवाजे पे जंजीर थी, हर दरवाजे पे संगली थी, हर दरवाजे पे जंजीर थी। जब दरवाजा खुलता था, गिलमान आते थे, दरवाजा खुलता था, फिर दरवाजा बंद होता, हूरें आती, दरवाजा खुलता, दरवाजा बंद होता। वो जंजीरें दर हिलती थी, उसके हिलने से छन छन की सदा नहीं आती थी। फरमाया इज़ा जन्नत व हन्नत व कालत या अली या अली या अली या अली। उसके हिलने से एक ही नदा आती थी, या अली या अली या। दोनों हाथ उठा के नाराए हैदरी या अली अली अली। बस ये कौन था जो शबे हिजरत बिस्तरे रसूल पे सोया? बोलो भाई, साहब बोलो। ये कौन था बदर के मार्के में जो उतरा? इमाम नकी की एक इंसान ने जसारत करनी चाहिए ना इमाम नकी की शान में। तो इमाम नकी ने कहा, खबरदार, तू मेरी तौहीन नहीं कर सकता। तुम्हारी तो औकात ये है कि हमारे खानदान के मुशरकों ने तुम्हारे बड़ों से जंग करना पसंद नहीं की। तुम मेरी तौहीन करो। सुनना, ये बदर में कौन था जो उतरा और फाते बदर कहलाया? ये ओहद में जब सब असहाबे पैगंबर तशरीफ ले गए थे, जो मोहम्मद का दीवाना वार दिफा करता रहा, ये कौन था? ये खंदक में अमर अबने अब्दो वद का सर कौन लाया? तो जो करना, जब 39 दिन खैबर में इस्लाम के बहादुर सपूत अलम छोड़ के तशरीफ लाते रहे, तो कौन था जो 40वें दिन गया? ये मोहम्मद ने अलम किसको दिया? पत्थर में अलम किसने गाड़ा? ये दरे खैबर को हाथ पे किसने तोला? ये मरहब को किसने लताड़ा? ये अंतर को किसने बिछाड़ा? ये सूरह बुरात का मुबल्लिग कौन बना? ये मोहम्मद के दोष पे चढ़ के लात बना। छोटे भाई ने वादे पूरे किए या नहीं किए? पूरे किए या नहीं किए? नतीजा से हमते मैंने तमाम कर दी। पूरे किए या नहीं किए? हर मंजिल पे किए। अब बड़े भाई ने भी किया है वादा कि जो आज मेरी मदद का ऐलान करेगा वो मेरा खलीफा है।
اب دنیا کہتی ہے بڑا معزز بن کے، سننا بھائی، سفید چوگا پہن کے، ذاکر صاحب سفید چوگا پہن کے، سفید پگڑی باندھ کے، سفید داڑھی رکھتے ہوئے، تسبیح کے من کے پھینکتے ہوئے، بڑا معذب بن کے، بڑا بزرگ بن کے کہتا ہے یہ جو شیعہ اذان میں خلیفۃ بلا فصل کہتے ہیں نا، یہ ہمارے بڑوں کو فلاں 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 کو گالیاں دیتے ہیں۔ خدا کی قسم ہم گالیاں دینے والوں کی اولادیں نہیں۔ وہ ڈھونڈو کون کتے تھے جو 70 سال تک علی کو بھونکتے رہے۔ یار دامنے وقت میں گنجائش نہیں، اور آپ بھی نعرے کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے، خدا قسم انصاف نہیں کر رہے۔ علی حق کہنا شریف ماؤں کی شریف اولادوں کا حق بنتا ہے۔ دو ہی شخصیتیں ہیں جن کے بارے میں میرے محمد نے کہا تھا کہ یہ حق کے ساتھ ہیں، حق ان کے ساتھ ہے۔ ایک صحابی پیمبر ہے، ایک نفس پیمبر ہے۔ صحابی کے لیے بس اتنا کہا تھا، الحق مال عمار و عمار مال حق، حق عمار کے ساتھ ہے، عمار حق کے ساتھ ہے، مگر تیرا میرا مولا علی وہ ہے جس کے لیے کہا تھا الحق ما علی و علی ما الحق، اللہم رد الحق ما راد علی۔ عمار کے لیے فقط اتنا ہے کہ وہ حق کے ساتھ ہے، حق ان کے ساتھ ہے، مگر علی کے لیے تو یہ ہے کہ علی فقط حق کے ساتھ نہیں، فقط حق علی کے ساتھ نہیں، بلکہ علی امام ہے، حق ماموم ہے۔ تو پھر حق تو بنتا ہے نا، علی حق ایسے کہو کہ جگر سے آواز آئے، ہاتھوں کو اٹھا کے 5 مرتبہ پوری طاقت سے کہو علی حق، علی علی۔ جیو سلامت رہے، سلامت رہے، ہزاروں سال جی، ہزاروں سال جی، ہزاروں سال جی۔ پس چھوٹے بھائی نے سارے وعدے پورے کیے، ہر منزل پہ پورا کیا۔ اب بڑے بھائی نے بھی وعدہ پورا کیا یا نہیں کیا؟ سننا، سارا دین کھڑا ہے میرے محمد کے وعدے پہ۔ یار خدا کی قسم نتیجے سے لطف وہی اٹھائے گا، وہی اٹھائے گا جو متوجہ ہوگا۔ ساری تقریر آپ نے بڑے غور سے سنی، پر اس پر مزید غور کا طالب ہوں، توجہ کیجئے گا۔ سارا دین کھڑا ہے میرے محمد کے، سارا دین کھڑا میرے محمد کے، نمازیں ہو رہی ہیں میرے محمد کے وعدے پہ اعتماد کر کے، اذانیں ہو رہی ہیں میرے محمد کے وعدے پہ اعتماد کر کے۔ توجہ کرنا، اللہ نے محمد سے کہا محمد وہ پیغام معراج والا دے نا، وہ معراج والا پیغام دے نا۔ محمد نے جبرائیل سے کہا خدا سے کیا ماحول صحیح نہیں۔ جبرائیل پلٹا، ہاں ہاں روایت کی لفظیں ہیں بابا۔ پھر جبرائیل خدا کہتا ہے دے، کہا میرے مولا ماحول ٹھیک نہیں، اقلت المؤمنین و کثرت المنافقین ہے، حجۃ الوداع آخری حج ہے، 40 60 63 سال کی میری محنت ہے، پر مومن تھوڑے سے ہیں، تھوڑے سے۔ اگلی گل میں نہیں آندا، ترجمہ مولویوں کو پوچھنا، میرے محمد کے جملے میں نے عرض کر دیے۔ توجہ کرنا، مومن تھوڑے سے ہیں، اب توحید کے تیور بدلے۔ آئے ہائے آئے ہائے، کہا میرا سونیاں اے نمازاں ہوندیاں نے تیرے وعدے تے، یہ روزے ہو رہے ہیں تیرے وعدے پہ، یہ زکاتیں دی جا رہی ہیں تیرے وعدے پہ، لوگ کرتے ہیں تیرے وعدے پہ اعتماد۔ تیرے وعدے کے صدقے میں میری مسجدیں آباد ہیں، میرے گھر آباد ہیں، میرے مینارے اذان آباد ہیں، میرے بندے پل رہے ہیں تیرے وعدے پہ اعتماد کر کے۔ میرا سونیاں اگر پہلا وعدہ پورا نہ ہوا تو باقی وعدوں پہ اعتماد نہیں رہے گا، اسی لیے اللہ نے تیور بدلے، کہا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالہ۔ محمد علی کی ولایت کا اعلان کر ورنہ دین نہیں بچتا۔ یا علی یا علی مدد۔ محمد تیرے وعدے پہ دین کھڑا ہے،
पाले वादे को पूरा कर, वो पूरा ना किया लोगों का एतमाद नहीं रहेगा। खुदा की कसम, हम अलीयुन वलीउल्लाह अगर कहते हैं या खलीफतहू बिला फसल कहते हैं तो किसी को गालियां देने के लिए नहीं, मोहम्मद की इज्जत के तहफ्फुज के लिए कहते हैं और अजानों में ऐलान करते हैं, दुनिया वालों ये दीन खड़ा है मोहम्मद के वादे पर। और याद रखो, जिस मोहम्मद ने मुश्किल जमाने में अली को हाथों पे उठा के पहला वादा पूरा किया था, मन कुंत मौला, जिसने पहला पूरा किया था वो वाकई वादे भी पूरे करेगा। बस तुम नमाजें पढ़े जाओ, एतमाद रखो, मोहम्मद पूरा करेगा। तुम में अमल से कोई कोताही रह गई तो घबराना नहीं, हुसैन है। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। जश्न मनाओगे, लेकिन जश्न मनाने में 15 रजब को भूल न जाना। उसको ना भूलना जो कभी मोहम्मद बनी, जो जाहिरन पंजतन पाक में नहीं है, मगर कभी मोहम्मद बनी, कभी अली बनी, कभी फातिमा बनी, कभी हसन बनी और कभी हुसैन। हद तो ये हुई कभी अब्बास बन गई। पुराने अज़ादार हो ना, बच्चों के लिए मुझे वजाहत करनी पड़ गई। 15 रजब को है तेरी शहजादी ज़ैनब की शहादत का दिन, भूल न जाना। जश्नों की खुशियों में ज़ैनब का गम न भुला देना। 2 रवायतें हैं, 15 जमादुल अव्वल भी है, 15 रजब भी है, लेकिन दोनों का पास करना है। अज़ादारों सुनोगे जुमला, बस जल्दी से ज़हमतों को समेट डालूं। कभी मोहम्मद बनी, मोहम्मद कब बनी है? जब खैमों को आग लग गई, खैमे जलने लगे। मेरे मोहम्मद ने भी गदीर में ऐलान किया था ना, अली को हाथों पे उठा के ऐलान किया था। खुदा की कसम, ज़ैनब ने भी सज्जाद की वलायत का ऐलान किया। कब किया? जब पहला सवाल किया ना, खुद आलम गैर मुअल्लमा थी। आलम गैर, अली ने कहा था अंत आलिमतुन गैर मुअल्लमा, तेरी मां मुसलमानों ने तेरे बचपन में मार दी। ज़ैनब, तुझे किसी ने पढ़ाया नहीं, तू खुदा की वरगाह से पढ़ के आई है, तुझे खुदा ने तालीम किया है। मगर फिर भी पूछ रही थी, सज्जाद इतना बता, मां मर जाए, इतना बता, खैमों में जल के मर जाएं या बाहर निकल जाएं? या बाहर निकल जाएं। कहा अम्मा बाहर। का सज्जाद पहले आंखें खोल फिर बता, खैमों में जल के मर जाएं या बाहर निकल। अब जो आंखें खोली तो क्या देखा? सवाल किया, या अम्माती ऐना हजाबुक, अम्मा तेरी चादर कहां गई? कहा तेरे बाबा का कातिल अपने नेजे से लूट के ले गया। खुदा की कसम, अभी सवाल किया था ना, मोहम्मद ने भी कहा था मन कुंतु मौला। अभी सवाल किया तो अली की सज्जाद की वलायत का ऐलान तो हुआ, लेकिन हाथों पे कब उठाया? खुदा की कसम मैं कहता हूं, या रसूल अल्लाह, 1.25 लाख के असहाब के सामने अली जैसे शुजा को हाथों पे उठाना बड़ा आसान था, लेकिन या रसूल अल्लाह, हुसैन के कत्ल के बाद जलते हुए खैमों से वक़्त के इमाम को पुश्त पे उठा के, अजरको अल्लाह, ये वो मंजिल है जब मोहम्मद बनी है ज़ैनब। अब मुझसे सवाल करो ना, सवाल करो फातिमा कब बनी, हसन कब बनी, हुसैन कब बनी, अब्बास कब बनी? खुदा की कसम, जब शाम हो गई ना, यतीम सहम गए, बेवगान डर गए, बच्चे सो नहीं रहे थे, बच्चे थोड़ी थोड़ी बाद लर्ज जाते थे, तब अब्बास बनकर जली हुई चोब उठा के कह रही थी, अल हाफिज वल हफीज। अब्बास बन गई। अब सवाल करो, हसन हमदानी इतना बता,
فاطمہ کب بنی ہے؟ فاطمہ کب بنی؟ خدا کی قسم جب زیاد کے دربار میں ملعون نے کہا نا سجاد کو مار ڈالو، تب فاطمہ کی طرح سجاد کا سہارا بن گئی۔ جیسے فاطمہ علی کا سہارا بنی تھی نا، میرے پاس وقت نہیں ہے میں کھول کے بیان کروں، ایسے ہی زینب سجاد کا سہارا بن گئی۔ عزیزانو اب سوال کرو نا کہ علی کب بنی ہے؟ جب دیکھا ہے نا کوفہ کے بعد مجمع ہے اور ہزاروں کا مجمع، کوفہ کے گرد و نواح وہ شہر جہاں علی خلیفہ بن کے رہا، جہاں کبھی زینب شہزادی بن کے رہی تھی، آج اس شہر کے بعد لوگ استقبال کے لیے آئے ہیں ہزاروں کی تعداد میں۔ جب ہزاروں کا مجمع دیکھا ہے نا، اس وقت کا سجاد ابن سعد سے کہے تھوڑی دیر خاموشی کروائے، میں نے ان سے بات کرنی ہے۔ ابن سعد کو جب سجاد نے پیغام دی نا، ہنس کے کہتا اتنے ہزاروں کے مجمع کو کون چپ کر آئے؟ جب اس نے اپنی عاجزی کا اظہار کیا نا، زینب نے اپنی ولایت کا اظہار کیا، کہا اسکت، ادھر بطول کی بیٹی کی ندا گونجی، تاریخ واروں نے لکھا اونٹوں کے گلے میں گھنٹنیاں بھی رک گئی۔ پھر بی بی نے اپنی ماں کے خطبہ کا حال علی بنی ہے نا، خدا کی قسم سننا، اب علی بنی تو کیسے بنی؟ خطبہ دیا تو علی کے لہجے میں دیا۔ علی کا بوڑھا صحابی ابن عفیف اپنے بیٹے علی ابن عبداللہ کا شانہ ہلا کے کہتا قیامت آ گئی۔ کہا نہیں بابا دنیا زندہ ہے، قیامت نہیں آئی۔ کیوں کہتا قیامت آ گئی؟ کہا میرے کانوں پہ آج بھی وہ جملے ہیں، علی نے آخری لمحوں میں جب ہمیں اپنے گھر سے جدا کیا نا کوفے میں، کہا تھا اب قیامت میں میری آواز سنو گے اور میرے کان بھول نہیں رہے، یہ لہجہ علی کا لہجہ۔ اس وقت علی بن عبداللہ نے کہا بابا شکر کر تیری آنکھیں نہیں ہے۔ کہا کیوں کہتا شکر کر؟ کہا علی نہیں ہے، علی کی بڑی بیٹی زینب، سر پہ چادر نہیں ہے اور بھائی مارے گئے، اکبر کا سینے میں۔ عزیزانو بس آخری جملے، اب سوال کرو نا یہ حسین کب بنی؟ حسین کب بنی؟ عزیزانو جب بھی کوئی اونٹ سے گرتا تھا نا، کربلا میں کوئی گھوڑے سے گرتا تھا تو حسین آتا تھا، اور یہاں پہ بھاگتے اونٹ سے کوئی گرتا تھا، یہ خود کو گراتی تھی، اس کو اٹھاتی تھی اور کہتی تھی اللہ کے حوالے۔ بس عزیزانو میں نے زحمتوں کو سمیٹ دیا، بات طولانی ہو گئی، مجھے معاف کر دینا۔ بس عزیزانو آخری جملے سنو، تمہاری زحمتوں کو میں نے سمیٹ دیا۔ خود بھی سید ہوں، خدا کی قسم میرا جگر پھٹ رہا ہے۔ مجھے دوست کہتے جب مسیح پڑھا کرو ہمدانی رویا نہ کر، خدا کی قسم کیا کروں، کنٹرول کے باوجود آنسو رکتے نہیں۔ سمجھ رہے ہو نا حسن کب بنی؟ جب سجاد نے آ کے خبر دی اماں اپنے ہاتھوں سے کھانا بنا، اجرکم اللہ، سینہ پیارا نہ کرنا آزادارو، ہاتھ سینے پہ آئے اگر سمجھ آ جائے۔ کہا اماں اپنے ہاتھوں سے کھانا بنا ہے سجاد، میں نے کربلا کے بعد کبھی اپنے ہاتھ سے کھانا بنایا ہے؟ کہا نہیں اماں آج اپنے ہاتھ سے بنا، ہمارا مہمان ہے۔ کہا اماں ہمارا وہ مہمان ہے جس نے اکبر کو زین سے اتارا تھا۔